नहीं हैं और इस रुकन को अदा नहीं कर पाए हैं और दुनिया भर में मौजूद हैं, अपने घरों में मौजूद हैं, उनके लिए क्या क्या अल्लाह ताला की तरफ से फ़ज़ाइल हैं जिनको अदा करना चाहिए, कौन सी इबादत करनी चाहिए। मुफ्ती ज़ुबैर साहब ने हमें ज्वाइन किया है मैदान अरफात से, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए और बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला कबूल करे आपकी ये इबादत और हमें भी नसीब करे। आज के दिन की फ़जीलत, यौम अरफा की फ़जीलत के बारे में मैं चाहूँगी कि आप कुछ बताइए हमारे देखने वालों को हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। एक तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल फजर के अंदर, सूरतुल फजर के आगाज़ ही के अंदर वल फज्रि व लयालिन अश्र वश्शफ़्इ वल वत्र, जिन 10 रातों की कसम खाई है, उसमें इब्तदाई तौर पर ज़िलहज्जा के ये इब्तदाई 10 दिन ही मुराद है। फिर इसमें वश्शफ़्इ वल वत्र के अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, तो यहाँ पर ताक अदद से मुराद एक कौल के मुताबिक 9 ज़िलहज्जा का दिन है। 9 ज़िलहज्जा की गैर मामूली फजीलत है। यहाँ तक के सिहाह सित्ता के अंदर कई कुतुब अहादीस में ये रिवायत मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज के दिन का अगर कोई रोजा रखता है तो ये 1 साल पहले और 1 साल पीछे, यानी 2 साल के गुनाहों का कफारा हो जाता है। और फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में ये भी बात आई है कि इस दिन का रोजा रखना और इन रातों में इबादत करना, ये दर हकीकत आम दिनों में साल के जो बाकी अय्याम है उनसे कई गुना ज्यादा अजर फजीलत का हामिल है। हत्ता कि तिरमिजी की एक हदीस के अंदर तो इन 10 रातों के बारे में ये तक बात आई है कि अगर कोई शख्स इन 10 रातों में से किसी रात में इबादत करता है तो उसको शब कदर का अजर सवाब मिलेगा। तो यौम अरफा का रोजा रखना 2 साल के गुनाहों की माफी का जरिया है, गुनाहों के कफारे का जरिया है। फिर साथ ही साथ अरफा, यहाँ आज अरफात के मैदान के अंदर लाखों आज़मीन हज जमा है। आज के दिन की एक बहुत बड़ी गैर मामूली फजीलत ये कि एक नहीं मुतअद्दिद हदीसों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज के दिन जितने लोगों की बख्शिश होती है, आज के दिन जितने लोगों की मग़फ़रत का फैसला और ऐलान होता है, ये साल में किसी और दिन इतने ज्यादा अल्लाह ताला लोग माफी और बख्शिश का फैसला और ऐलान नहीं फरमाते जितने आज के दिन अरफा के दिन लोगों की बख्शिश का फैसला और ऐलान होता है। सबसे ज्यादा लोगों की मग़फ़रत वाला दिन आज का दिन है। फिर इसी तरह एक रिवायत के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह आज के दिन फरिश्तों पर बाकायदा फख्र का इजहार करते हुए ये इरशाद फरमाते हैं कि ये जो यहाँ पर एहराम की हालत में गर्द आलूद मट्टी से अटे हुए ये मेरे बंदे आए हैं, ये क्या चाहते हैं? तो फरिश्तों की तरफ से जवाब मिलता है, या अल्लाह ये बख्शिश और मग़फ़रत चाहने के लिए आए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो इन्होंने सवाल किया मैंने इनको अता कर दिया, जो इन्होंने बख्शिश और मग़फ़रत मांगी मैं इन सब की बख्शिश और मग़फ़रत का ऐलान और फैसला करता हूँ। यहाँ तक कि आप हैरान होंगे कि एक हदीस में ये भी बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अरफात के मैदान के अंदर लोगों की बख्शिश फरमाते हैं। तो एक फरिश्ता कहता है कि या अल्लाह, इसमें फला फला बंदा तो सिर्फ रियाकारी के लिए आया था या वो फला अपने किसी काम से आया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ऐलान होता है, क़द गफ़रतु लहुम, मैंने इन सब की बख्शिश और मग़फ़रत कर दी। अल्लाहु अकबर। तो जितना कुर्ब आज के दिन में, जितनी बख्शिश आज के दिन में, जितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कुर्बत का मकाम आज के दिन में बंदों को मिलता है, जितना आज के दिन फ़ख्र का मामला अल्लाह की तरफ से होता है और जितना आज के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुआएं कबूल फरमाता है, किसी और दिन साल के अंदर इतनी ज्यादा मग़फ़रत और दुआओं की कबूलियत का मौका नहीं होता जितना अरफा के आज के दिन के अंदर ये मौका अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में मुफ्ती साहब आपने वजाहत की है और फ़ज़ाइल बयान किए हैं। मैं ये चाहूँगी कि आप थोड़ा सा इसके ऊपर भी रोशनी डालिए कि हम जानते हैं कि हज करना सिर्फ उसी पर फ़र्ज़ है जो इस्तिताअत रखता हो, जो अफोर्ड कर सकता हो, लेकिन ख्वाहिश तो हम सब के दिलों के अंदर है कि हमें भी मौका मिले और हम भी इस्तिताअत रखें और हमें भी अल्लाह के घर जाने का, उसकी सरज़मीन को देखने का, उसके घर को देखने का मौका मिले। जो लोग नहीं जा पाए, जो जाना चाहते हैं या उतना सवाब कमाना चाहते हैं, उनके लिए क्या फ़ज़ाइल जो है ना वो शरीयत बताती है कि वो घर बैठे बैठे कौन सी इबादत करें कि उनको उतना ही सवाब मिले जितना उन हुज्जाज कराम को मिला है या मिलेगा जो इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं।
دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حج اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ہے، اور حج کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الحج کل جہاد فرمایا۔ حج کی غیر معمولی فضیلتیں ہیں، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیاہ ستہ کی کئی روایات کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرمایا الحج المبرور لیس لہ جزاء سوی الجنہ، حج مقبول اور حج مبرور اس کا بدلہ اللہ کی طرف سے سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہے۔ اور دوسری روایات کے اندر بار بار کثرت کے ساتھ یہ آیا کہ اس دن اللہ رب العزت حاجیوں کی بخشش اور ان کی مغفرت کا اعلان فرماتے ہیں۔ صغیرہ گناہ تو معاف ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ کبیرہ گناہ بھی معاف ہوتے ہیں۔ تو حج ایک بہت بڑی غیر معمولی عبادت ہے۔ انسان کی زندگی کے گناہوں کا میٹر صاف ہو جاتا ہے، انسان کی زندگی کے گناہ ختم اور جھڑ جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دیتے ہوئے ارشاد فرمایا جیسے ریگ مال کو اگر کسی لوہے پر رگڑا جائے اور اس سے زنگ دور ہو جاتا ہے، حج کرنے سے انسان کے گناہ بھی اسی طرح سے جھڑ جاتے ہیں۔ گویا آپ نے سونے کو یا چاندی کو یا لوہے کو کسی باقاعدہ چیز سیکل چیز سے رگڑا اور اس سے زنگ دور ہو گیا۔ انسان کی باڈی، انسان کے وجود، انسان کے جسم سے حج کرنے سے اسی طریقے سے گناہ جھڑ جاتے ہیں اور گناہ معاف ہو جاتے ہیں، گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے بڑھ کر انسان کے لیے کوئی اور فضیلت حج کی نہیں ہو سکتی کہ انسان کی زندگی کی سب سے بڑی تمنا، سب سے بڑی ضرورت یہ ہوا کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دے، اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جائیں۔ یہ حج والے عمل کے ذریعے سے ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت نے اس کا اتنا بڑا مقام رکھا ہے۔ بخاری کی روایت میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حاجیوں کے لیے سفارش فرما رکھی ہے، اور وہ کیا؟ اللہم اغفر للحاج، اے اللہ حاجیوں کی مغفرت فرما، وَلِمَنِ اسْتَغْفَرَ لَهُ الْحَاج، اور حاجی یہاں عرفات کے میدان میں آ کر اپنے ریلیٹو، اپنی کمیونٹی برادری، اپنے دوست اعزاء اقربا جن کے لیے بخشش مانگیں، نبی نے پہلے سے سفارش فرما رکھی ہے اللہ تو ان کی بھی بخشش اور مغفرت فرما۔ تو یہ اتنا بڑا عمل ہے، تو یہ عمل تو یہیں آ کر کے ہی ہوتا ہے، لیکن اس میں کوئی شک اور شبے کی گنجائش نہیں کہ للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، حج بیت اللہ اسی پر فرض ہوتا ہے جو اس کی مالی استطاعت رکھتا ہے۔ تو ایک تو آپ کے پروگرام کے ذریعے سے میرا پیغام بلکہ شرعی حکم یہ ہے کہ اللہ نے جن کو مالی حیثیت دی ہو وہ جلد سے جلد حج کر لے اور حج کے فریضے کو ادا کر لے۔ ایک تو جو اہم ترین کام ہے، ہم میں سے ہر ایک کو یہ بات خاص توجہ کے ساتھ سننی اور سمجھنی چاہیے، جسے مالی استطاعت ہے وہ حج کرے، اور جو باقی اپنے گھروں کے اندر موجود ہیں وہ اگر آج کے دن کا انہوں نے روزے کا اہتمام کیا یا اپنے اپنے وطن اور ملک کے اعتبار سے جس پوری دنیا میں، کوئی امریکہ میں ہے، افریقہ کی ساحلی پٹیوں میں ہے، کوئی یورپ میں ہے، کوئی رشیا کی ریاستوں میں ہے، کوئی عرب ممالک کے اندر، اپنے اپنے ملک کے حساب سے عرفہ کے دن 9 ذی الحجہ کو روزے کا اہتمام کرے۔ میں نے پہلے بتایا کہ روزے کا اہتمام کرنے سے 2 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک تڑپ اپنے اندر رکھنی چاہیے، ایک اپنے دل کے اندر ایک لگن، ایک چاہت، ایک آرزو، ایک قلبی تمنا کہ اللہ مجھے حج بیت اللہ عطا فرما۔ تو جب یہ حج بیت اللہ کی تمنا، دعا، اور ساتھ ہی ساتھ اگر وہ قربانی والا فریضہ، پھر ساتھ ہی ساتھ وہ روزے والا کام، پھر اس دن خاص طور پر عبادت کا بطور خاص اہتمام، آج کی رات اپنے وطن اپنے گھر میں رہتے ہوئے بھی عبادت کا اہتمام کیا جائے، اور تو مفتی صاحب انشاءاللہ ہم جانتے ہیں اللہ رحمان الرحیم ہے، وہ ہماری نیتوں کو جانتا ہے، وہ ہماری خواہشات کو جانتا ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ ہم اس سے کتنا قریب ہونا چاہتے ہیں، اس کے گھر کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہم افورڈ نہیں کر سکتے، استطاعت نہیں رکھتے، اس لیے وہاں پر موجود نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ہمیں وہ تمام فضائل، وہ تمام بدلے جو ہے نیکی کے دیتا ہے جو شاید کسی حجاج کو دیتا ہوگا، حجاج کرام کو دیتا ہوگا۔ بہت شکریہ آپ کا، مفتی زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ مفتی صاحب ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا، یہ درخواست ہے آپ سے۔ باقی ایک بریک کی طرف ہم جاتے ہیں جناب، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ آپ بھی کوشش کیجئے جتنی زیادہ آپ عبادات کر سکیں آج کے دن، کیونکہ آج کا دن جو ہے اللہ تعالیٰ سب سے قریب ہوتا ہے۔